अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात। मैं हूं मुनीब फारूक, मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, चंद रोज़ कबल आर्मी चीफ जनरल इशफाक परवेज़ कियानी साहब के हवाले से एक खबर छपी और कि उन्होंने कुछ सीनियर जर्नलिस्ट से बात की है, शायद प्राइम मिनिस्टर हाउस में थे, और उसमें कुछ वाज़ेह बातें उन्होंने की और ये भी कहा कि बता दिया गया है, कन्वे कर दिया गया है अमेरिका में अमेरिकी जर्नैलों को कि जब तक हमारे मुल्क की पार्लियामेंट डिसाइड नहीं कर लेती नए रूल्स ऑफ एंगेजमेंट, जब तक उस पर कंप्लीट डिलिब्रेशंस नहीं हो जाती, उस वक्त तक वहां का कोई जनरल पाकिस्तान नहीं आएगा। ताज्जुब की बात यह है कि तकरीबन कुछ 2-3 हफ्ते पहले की ये बात है। ताज्जुब की बात यह है कि आज क्यों अमेरिकी जर्नैल पाकिस्तान आए जबकि हमारे मुल्क की पार्लियामेंट ने ज़ाहिरी तौर पर अब तक कुछ डिसाइड नहीं किया और कोई फाइनलिटी नहीं है, क्योंकि जो रिकमेंडेशन पार्लियामेंट्री कमेटी और नेशनल सिक्योरिटी ने दी हैं वो सिर्फ रिकमेंडेशंस हैं, उन पर बहस अभी जारी है, कोई बात सामने नहीं आई वाज़े तौर पे। तो क्या आज इन जर्नैलों का आना ये बात साबित करता है, रादर सेठी साहब का वो आर्गूमेंट उसको साबित करता है, एंडोर्स करता है कि फैसले कहीं और हो जाते हैं, ये जो पार्लियामेंट के अंदर होता है ये शायद सिर्फ सेरेमोनियल है या एक लॉलीपॉप पकड़ा दिया जाता है हमारे मुल्क के पार्लियामेंटेरियंस को भी कि चलें जी आप खुश रहें, खेलते रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, फैसले कहीं और हो जाते हैं। आज सेठी साहब से ये पूछेंगे, लेकिन नाजरीन आगे जाने से पहले, डिस्कस करने से पहले, आज सेठी साहब को मैंने शुरू में ये गुगली करानी है जिसका सेठी साहब को कोई अंदाजा नहीं है। यार ये क्या, तुमने तो मेरा फोकस उधर अमेरिका पाकिस्तान ताल्लुकात की तरफ किया हुआ है, तो अब कहीं और ले जाना चाह रहे हो? आज आप सोचें कि मैं आपको क्या सवाल करूंगा। नवाज शरीफ के बारे में? ओ नहीं जी नहीं, छोड़े, मैं आपको ऐसा सवाल करूंगा सेठी साहब जो आपने वाकई आपके ज़हन में नहीं आ सकता। अच्छा चल यार, सस्पेंस बंद कर, लेट्स हियर इट। अच्छा मुझे ये बताएं, हाँ। अगर मैं आपसे पूछूं, इट्स एन एमसीक्यू, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, अच्छा, कि निज़ाम ज़िंदगी किस चीज पर कायम है? ऑप्शंस, निज़ाम ज़िंदगी किस चीज पर कायम है? ऑप्शंस दे देता हूं मैं आपको। अच्छा, एक है दौलत, दौलत, ठीक, दीन, दीन, दुनिया, दुनिया, या जरदारी साहब है, या जरदारी साहब। जरदारी साहब का क्या तल्लक है सारी चीजों में? ये आप बताएं ना। आप ये कहां से तुमने उठाया? ये 9th क्लास के एग्जाम के अंदर ये सवाल आया। 9th क्लास के एग्जाम के अंदर ऑफिशियली ये सवाल आया है और बच्चों ने टिक किया है इसको? जी जी, क्या करना पड़ा ना उन बेचारों को। तो अब मेरे से फिर क्यों पूछ रहे हो? मैं आप क्या जवाब देते इस सवाल का? अच्छा, अगर मैं कहूं जरदारी साहब तो नवाज शरीफ साहब नाराज हो जाएंगे। अच्छा, आप पहले ही जरदारी साहब पे चले गए, तो आउट, जरदारी साहब इज आउट। अगर मैं कहूं दीन, नहीं, अगर मैं दीन ना कहूं तो मुल्ले नाराज हो जाएंगे। अगर मैं दौलत कहूं तो जरदारी साहब नाराज हो जाएंगे। वो ठेकेदारी है ना। ठीक है, पास हो गया, पास हो गया, आपने सारों पे टिक नहीं करना। अच्छा नहीं, मैं तो इस सवाल का जवाब ही नहीं दूंगा। नहीं देंगे। चलो यार, लेट्स गेट ऑन विद दैट। हाँ जी, अच्छा सेठी साहब, अब ये बताइए, सवाल मैं आपसे ही कर देता हूँ कि कुछ दिनों पहले आपने, ऑब्वियसली हमने ये डिस्कस किया था, आपने इसके बारे में कहा था कि ये जो जितनी भी रिकमेंडेशंस आई हैं ये सेरेमोनियल हैं, फैसले कहीं और हो गए हैं, मेजॉरिटी कहीं और से आई है। हिना रब्बानी खान साहिबा ने कहा कि नहीं जी वो डिसएग्री करती हैं। अब ये बताइए, अमेरिकन जर्नल्स पाकिस्तान आ गए, मैटिस आ गए, जॉन लेनन आ गए, मुलाकात भी हो गई, कोई वाज़ेह बात सामने नहीं आई बाहर ना एएसपीआर का स्टेटमेंट? हिना रब्बानी खान साहिबा और प्राइम मिनिस्टर साहब सोल में थे, कोरिया में, जहां प्राइम मिनिस्टर साहब की मुलाकात हुई प्रेसिडेंट ओबामा के साथ। प्रेसिडेंट ओबामा ने कहा कि हम अपने नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट में जो करना चाहते हैं वो करना चाहते हैं, आप अपनी सॉवरेनिटी का ख्याल रखें और दोनों बैठ के आप अपना ख्याल रखें, मगर हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट है उसको मत भूलिएगा। अच्छा, ये उन्होंने बात कही वहाँ। अच्छा, उससे ये बड़ा क्लियर हो गई थी ना बात कि अमेरिका अपने नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट को बरकरार रखना चाहता है और वो आपको कह रहा है कि आप जो मर्जी कर ले, सब चीज़ें मंजूर है, मगर अगर आपने हमारी नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट के ऊपर हमें तंग किया तो हम अपने नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट को डिफाइन करके, डिबेट करके, उठा करके लगाएंगे। अच्छा, अब इससे तो बड़ी स्ट्रांग स्टेटमेंट है, हालांकि स्ट्रांग तरीके से नहीं दिया गया। यहां कुछ अरसे से
जनवरी में पार्लियामेंट ने रिकमेंडेशंस बनाई, 2 महीने इंतजार किया, कमेटी ने बनाई ना, रजा रबानी साहब की कमेटी ने 2 महीने इंतजार किया कि जी डिबेट होगी, फिर डिबेट शुरू हुई, उसके ऊपर कोई सुना था कि इत्तेफाक हो गया है कमेटी के अंदर, मगर अब वो जब पार्लियामेंट के अंदर डिबेट शुरू हुई तो मियां नवाज शरीफ साहब और चौधरी निसार साहब सॉरी करके अलग हो गए। उन्होंने कहा हमने तो एग्री नहीं किया, और ये सारी गेम फिर खुल गई। अब ये करंट सिचुएशन है। इस करंट सिचुएशन में कि अभी क्लैरिटी नहीं है कि अभी कोई रिकमेंडेशंस फाइनलाइज हुए भी हैं कि नहीं, पार्लियामेंट के अंदर डिबेट कंक्लूड हुई भी है कि नहीं, चल रही है ना अभी। तो उधर से 2 अमेरिकन जर्नल, एक नेटो के हेड और एक सेंट्रल कमांड के हेड, दोनों सीनियर मोस्ट जनरल्स ऑफ द अमेरिकन्स इन अफगानिस्तान, वो उठ के आ गए। अब ये जो उठ के आ गए, ये ऐसे नहीं है कि आज उनको फोन गया कि आ जाइए तो वो आ गए। ये 3, 4, 5 दिन पहले कुछ तय हुआ होगा कि उस डेट तक आप आ जाएं, उससे पहले पार्लियामेंट का सेटल हो जाएगा। ये जनरल्स टू जनरल्स ये बात गई होगी, और ये फॉरेन ऑफिस टू फॉरेन ऑफिस नहीं गई होगी, ये जनरल्स टू जनरल्स गई होगी। अच्छा, अब तवक्को तो ये आपकी भी थी, हमारी भी ये थी कि अगर पार्लियामेंट की कमेटी के अंदर तय हो गया है तो डिबेट पार्लियामेंट में छोटी मोटी डिबेट होगी, उसके बाद अग्री हो जाएगा और वो एक रेजोल्यूशन आ जाएगा, खत्म हो जाएगी बात। मगर ये जो मियां साहब ने जो सॉरी करके हाथ खींच लिया, ये मेरा ख्याल है प्लानिंग के अंदर नहीं था लास्ट स्टेज। इसीलिए ये जो था ना, ग्रीन लाइट दे दी गई थी फ्रॉम GHQ टू GHQ दी ऑन द अदर साइड, और वो आ गए। इसका मतलब 2 निकलते, एक ये कि कुछ तय पाया हुआ है पहले बिहाइंड द सीन्स। मैंने काफी अरसे से आपसे कह रहा हूं कि जो अग्रीमेंट है वो मोटी मोटी बात हो चुकी है, कुछ बारीकियां रह गई हैं, वो आगे जाके तय होंगी इन ड्यू कोर्स। ये एक पूरी एक्सरसाइज हो रही थी कि ऐसे ना लगे कि पाकिस्तान की अफवाज ने डायरेक्ट बात कर ली, और अगर इसकी बात कोई तनकीद भी होती है तो वो तनकीद अफवाज के ऊपर ना आए। हमारे जो कौमी रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो इसकी जिम्मेदारी लें, इसकी ओनरशिप लें, इसकी मलकियत लें और इसको डिफेंड करें। और ये सिर्फ हुकूमत का मसला नहीं था, इसमें पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई गई थी जिसके अंदर अपोजिशन भी बैठी हुई थी, ताकि ऐसे लगे कि ये सारे मुल्क का एक नेशनल कंसेंसस है जो डिफाइन किया गया है, जिसके अंदर ये सारी चीजें डिफाइन हो गई हैं। अब इसके ऊपर इत्तेफाक हो गया है, अब रास्ता खुल गया है कि इन बेसिस के ऊपर आगे अमरीकनों से बात की जाए। और मेरे ज़हन में कोई शक नहीं है कि इसी बेसिस के ऊपर बात हुई है। अपने नेशनल इंटरेस्ट बरकरार रख के, सामने रख के हमारे जनरल्स ने बड़ी सख्त तरीके से, सही तरीके के साथ नेगोशिएशन की है, और उनकी यही तवक्को थी कि ये जो कंसेंसस बना है इसको हम रिफ्लेक्ट करेंगे। ठीक है, तो मेरे ज़हन में ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि कोई अनपेट्रियाटिक चीज़ हो गई है या आपने अपने इंटरेस्ट बेच दिए हैं। ये हुआ ये है कि ये अब प्लानिंग का एक प्रॉब्लम बन गया। सियासत में ऐसे होता है। मियां नवाज शरीफ साहब की पार्टी ने ये देखा है कि इमरान खान साहब भी नंबर लगा रहे हैं एंटी अमेरिकनिज्म, मौलाना फजल भी एंटी अमेरिकनिज्म के नंबर लगा रहे हैं, और वो तो साथ नहीं जाएंगे क्योंकि वो तो पार्लियामेंट में है ही नहीं एक, और दूसरा जो है वो वैसे ही मतलब उनकी उतनी अहमियत नहीं है। मुस्लिम लीग नून की अहमियत थी, ये अगर साथ होते तो ये बिल्कुल कैरी हो जाना था। और आज जो डिस्कशंस हुई हैं उसके अंदर फाइनल बातें शायद अनाउंस भी हो जाती कुछ, मगर अब अनाउंस नहीं होंगी। उसकी वजह ये, जब तक नवाज शरीफ साहब साथ नहीं आएंगे तो हुकूमत, पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो आगे नहीं बढ़ेगी, नहीं बढ़ सकती, क्योंकि सारा बोझ उनको उठाना पड़ेगा और वो बदनाम हो जाएंगे। और मियां साहब प्रूव कर देंगे कि एक, कि वो भी एंटी अमेरिकन है, उनकी पार्टी भी, नंबर 2 कि वो सॉफ्ट ऑपोजिशन नहीं कर रहे, वो हार्ड ऑपोजिशन, हार्ड लाइन ले रहे हैं। तो मैं ये समझता हूं अब इसके अंदर एक बड़ा सीरियस प्रॉब्लम आ गया कि एक तरफ हमारी तरफ से कमिटमेंट हो चुकी है कि अब हम इस तरीके से आपसे काम करने के लिए तैयार हैं, जिसके अंदर 2 क्लियर कट चीजें समझ आ रही है। एक ये कि नेटो पाइपलाइन रिस्टोर हो जाएगी, दूसरा ये कि ड्रोन्स के ऊपर कुछ बातचीत होगी, कुछ सेटलमेंट होगी, कुछ नहीं होगी, वो आके जाके ट्रायल एंड टेस्टिंग के बाद देखा जाएगा। ट्रायल एंड टेस्टिंग के बाद देखा जाएगा कि ड्रोन्स के ऊपर इतनी विदाउट वार्निंग और इतनी ज़्यादा बारिशें जो हो रही हैं ड्रोन्स की, वो नहीं होंगी। इसको आहिस्ता आहिस्ता इसको देखा जाएगा, क्योंकि अमेरिका ड्रोन पॉलिसी नहीं छोड़ने के लिए तैयार। तो अगर वो ड्रोन पॉलिसी नहीं छोड़ने के लिए तैयार, तो और हम तैयार हो गए हैं नेटो सप्लाई लाइन खोलने के लिए, इसका मतलब है कोई अंडरस्टैंडिंग हो गई है ना। आपको याद है पहले भी क्या था, हम कहते थे ड्रोन्स के हम खिलाफ हैं, मगर फिर भी ड्रोन्स आती थी और ठा कर के चली जाती, तो अब भी आ रही थी ना, और अब भी आ रही हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये कुछ एम्बिग्यूटी जो है ये डिलिबरेटली मेंटेन की गई है हमारी तरफ से भी और अमेरिका की तरफ से भी, और ये शायद कंटिन्यू करनी थी, मगर इसके ऊपर थोड़ा सा लगाम भी डालनी थी।
باقی جو ایشوز ہیں CIA ورسز ISI کہ وہ جو آپریٹیوز ہیں یہ اس میں بھی تھوڑی سی امریکہ نے لچک دینی تھی، زیادہ نہیں دینی تھی، مگر جو ہاں لچک دینی تھی وہ یہاں ڈسکس ہی نہیں کیا جا رہا پارلیمنٹری ریزولوشن کے اوپر۔ یہ جو سارے پوائنٹس آپ نے پڑھے ہیں نا پارلیمنٹری ریزولوشن، اس میں وہ اصلی پوائنٹ اس میں جہاں امریکہ آپ کے لیے کوئی لچک نکال رہا ہے وہ بتایا ہی نہیں گیا۔ اچھا وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ امریکہ کو یہ سمجھایا گیا ہے کہ آپ افغانستان کی جنگ نہیں جیت سکتے، پہلی بات۔ ٹھیک ہے، آپ نے ٹائم ٹیبل دے دیا 2 سال میں آپ جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ تیسری چیز، آج تک آپ نے ہماری بات نہیں مانی کہ پاکستان کا ایک سینٹرل رول ہے افغانستان میں، اور وہاں جو سولوشن ہوگی وہ ہمارے بغیر نہیں ہو سکتی، اسٹریٹجک انٹرسٹ، اسٹریٹجک۔ اور آپ مہربانی کر کے ہمیں وہ رول دیں، ہم وہ رول ادا کریں گے، اس کے بغیر نہ آپ کا مسئلہ حل ہوگا، نہ ہمارا ہوگا، نہ افغانستان کو ہوگا، نہ طالبان کو ہوگا۔ اور آہستہ آہستہ امریکہ اس کی طرف آ رہا ہے، آہستہ آہستہ۔ اس کا دل نہیں تھا یہ، مگر اس کی اب مجبوری ہے کیونکہ ٹائم ختم ہو رہا ہے، جانا ہے۔ 67% امریکنز جو ہیں وہ اس وقت اس جنگ میں افغانستان میں جو مداخلت ہے امریکہ کی اس کے خلاف ہو چکے ہیں۔ انٹرسٹ لوز کر گئے؟ نہیں انٹرسٹ نہیں، اپوز کر رہے ہیں اس پالیسی۔ تو امریکہ بھی اب سب کو یہ پتا چل گیا ہے کہ امریکہ یہاں جنگ نہیں جیت سکتا، اب پاکستان کا رول بڑھے گا۔ یہ جو آگے 6 مہینے آنے تھے نا، اس کے اندر ڈرون پالیسی، پاکستان کا رول، ٹاکس وتھ طالبان، پاکستان کا رول ان ارینجنگ ٹاکس وتھ طالبان، یہ ساری چیزوں کا فیصلے ہونے تھے سٹیپ بائی سٹیپ۔ اس کے لیے وہ راستے کھولنے کے لیے ان ساری اہم چیزوں کے اوپر نیٹو سپلائی لائن کھولنی تھی، کیونکہ یہ تو کسی وقت آپ بند کر سکتے ہیں نا، تو بٹن دبایا بند ہو جائے، تو یہ ایک لیوریج ہے۔ مگر یہ ساری چیز کرنے کے لیے آپ کو پارلیمنٹ کی اپروول چاہیے تاکہ یہ سپلائی لائن کھولے، یہ سپلائی لائن کھولے۔ اسی کے اوپر مولانا کہتے ہیں کہ ہم نہیں کھولنے دوں گا، عمران خان کہتا ہے نہیں کھولنے دیں گے، میاں نواز شریف صاحب بھی اب کہہ رہے ہیں، اور وہ حافظ سعید صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں، لدھیانوی صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں، جو اٹھتا ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں۔ اس لیے یہ پرابلم بن گیا۔ میں سمجھتا ہوں یہ بڑا سیریس ڈیڈ لاک کا یہ باعث بن سکتا ہے، اور اس کو توڑنے کے لیے اب ہمارے پاس اس ڈیڈ لاک کو، جو پاکستان کے اندر ایک ڈیڈ لاک ہے کہ ہمارا نیشنل انٹرسٹ کیا ہے، اس کو توڑنے کے لیے اب کوئی راستے ڈھونڈنے پڑیں گے۔ اگر آپ چاہو تو وہ بھی ہم ڈسکس کر سکتے ہیں آج۔ نہیں ویسے اچھا مجھے یہ بتائیے کہ پارلیمنٹ از ڈیوائیڈڈ، کوئی ابھی تک کوئی کنسنسس ہے نہیں، یہاں پر ایک اچھی خاصی ایڈوانسمنٹ ہو رہی ہے، اوبویسلی امریکن جنرلز کا آنا، جنرل کیانی سے ملنا، یہ ایک سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ ریڈی صاحب اس کے علاوہ کچھ چیزیں تھیں اس ریزولوشن کے اندر، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کے اوپر کوئی وہ ایسی چلی جائیں گی جیسے ایران پاکستان گیس پائپ لائن ہے، اپالوجی جس کے بارے میں اتنی ڈرم بیٹ؟ اپالوجی تو سیٹلڈ ہے نا، اپالوجی تو آئے گی، اپالوجی از ناٹ این ایشو۔ وہ تو امریکہ میں نے آپ سے کہا 2 مہینے سے تیار ہے دینے کے لیے، کاش کہ امریکہ 6 مہینے پہلے دے دیتا تو یہ سارا کچھ ہوتا ہی نہ، کیونکہ اس وقت صرف اتنی بات تھی کہ آپ اپالوجی دے دیں اور یہ سارا ٹھیک ہو جائے گا۔ امریکہ نے وہاں بہت میں سمجھتا ہوں بے وقوفی کی کہ انہوں نے اسی وقت اپالوجی نہیں دی، اس وقت اپالوجی دے دیتے تو مسئلہ حل ہو جانا تھا، یہ سپلائی لائن 10 دن کے بعد کھل جانی تھی، مگر اس کے بعد پھر اور چیزیں ڈیولپ ہو گئی ہیں۔ تو اب میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت ہم سگنیفیکنٹ موڑ پہ کھڑے ہیں۔ پاکستان کی فوج اور حکومت نے امریکہ کے ساتھ بیٹھ کے بیہائنڈ دا سینز موٹی موٹی بات طے کر لی، جو ابھی کرنا ہے اور اگلے 6 مہینے میں امریکہ نے کیا کرنا ہے، انہوں نے کیا کرنا ہے، یہ دونوں نے اپنے اپنے نیشنل انٹرسٹ میں یہ ڈیفائن کر دیا۔ افسوس اس بات کا کہ امریکہ کا نیشنل انٹرسٹ امریکہ نے سب کو بتا دیا ہمارا نیشنل انٹرسٹ ہے، آپ کی قیادت نے ہمیں نہیں بتایا کہ ہمارے نیشنل انٹرسٹ میں کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط ہے، کھل کے نہیں بتاتے۔ اگر ہمیں یہ آج اگر حکومت ایک فیصلہ کرتی ہے کہ امریکہ کے ساتھ اس قسم کے تعلقات رکھنے ہیں اور میاں نواز شریف صاحب بات نہیں مانتے اور مولانا فضل نہیں مانتے، مگر جنرل کیانی کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ ہم محب الوطن ہیں، ہمیں پتہ ہے ہم کیا کر رہے ہیں، کیونکہ ان کی نیت کے اوپر کسی کو کسی قسم کا شک نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کی افواج کی نیت بالکل صحیح، وہ تو پاکستان کے لیے جان جو دینے کے لیے تیار ہے، وہ اور کیا دے گا، اور انہی کی وجہ سے اتنی ٹف لائن ہم لے رہے ہیں۔ تو اگر آج جنرل کیانی کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے طے کر لیا ہے کہ پاکستان کے انٹرسٹ کے اندر یہ پائپ لائن، یہ جو ہے سپلائی لائن ہم نے کھولنی ہے اور آگے ہم نے یہ کام کرنے اور کروانے، اور اگر یہ نہ ہوا تو پھر ہم اس کا موقف کو پھر سے ریویو کریں گے، تو میں سمجھتا ہوں یہاں اتنی سی بھی بات کوئی نہیں کرے گا، نہ میڈیا میں کوئی بات کرے گا، میاں نواز شریف صاحب کے بھی بند ہو جائیں گے اور مولانا بھی چپ ہو جائیں گے، اور یہ جو دھن آ رہے ہیں ڈی ایف سی والے یہ بھی چپ کر کے گھر چلے جائیں گے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں اب وقت آ گیا ہے کہ
اب پاکستان کی افواج کی قیادت کو یہ نہیں چاہیے کہ پارلیمنٹ کا سہارا لیں اور اس کے پیچھے کھڑے ہوں اور پارلیمنٹ سارا بوجھ ہی اٹھائے. پارلیمنٹ اگر بوجھ اٹھا لیتی تو بڑی اچھی بات تھی، مگر اب پارلیمنٹ بوجھ نہیں اٹھا سکتی کیونکہ پارلیمنٹ کے 3 حصے اپوزیشن انکلوڈڈ وہ الگ ہو چکے ہیں. میڈیا میں بھی کوئی سمپتی نہیں ہے اس کو ریسٹور کرنے کے لیے. اب ضروری یہ ہو گیا ہے کہ اگر میاں نواز شریف ساتھ نہیں آتے تو پھر پاکستان کی افواج کی قیادت کو کھڑا ہونا پڑے گا اور کہنا پڑے گا کہ اب ہم گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہماری یہ ویو ہے کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے، یہ ہمارے قومی مفاد میں، اور ایکسپلین کرنا چاہیے لوگوں کو. میں سمجھتا ہوں جس دن جنرل کیانی نے یہ ایکسپلین کر دیا، یہاں چوں نہیں ہوگی، سب کہیں گے یہ صحیح کہہ رہے ہیں اور یہ ہمارے مفاد میں ہے. But then people will say کہ جی اب دیکھ لیں فارن پالیسی پھر فوج بنانا شروع ہو گئی. وہ کوئی ایشو نہیں ہے، فوج ہی بناتی تھی. اب یہ ہے کہ کم از کم یہ ہوگا کہ گورنمنٹ اور فوج دونوں مل کے یہ ایک ہی بات کریں گے، اور اس سے بہتر یہ ہو سکتا ہے کہ اپوزیشن بھی ساتھ کھڑی ہو جائے اور ہمیں پتہ چلے ہمارا نیشنل انٹرسٹ کیا ہے. دیکھیے جب جنرل مشرف نے فیصلہ کیا تھا 9/11 کے بعد کہ انہوں نے امریکہ کا ساتھ دینا ہے، انہوں نے پوری ایکسپلین کیا تھا سارے میڈیا کے لوگوں کو بلا کے. اس وقت اپوزیشن تو تھی نہیں، آپ کو یاد ہوگا 2001 میں انہوں نے سارے میڈیا کو بٹھا کے سپتمبر میں اور بتایا تھا کہ یہ ہمارے آپشنز ہیں، یہ چوائسز ہیں، یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے، اور ہمارے پاس یہ ہم کر سکتے ہیں، یہ اس کا یہ نقصان ہے، یہ کریں گے یہ نقصان ہے، یہ کریں گے اس کا یہ فائدہ ہے. سب کو ساتھ بٹھا کے ایک کنسنسس بنایا تھا اور پھر میڈیا نے کہا تھا آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ہمیں امریکہ کا ساتھ دینا چاہیے اور اس کے ساتھ ہمارے یہ فائدے ہیں، یہاں ہمیں اپنے آپ کو بچا کے رکھنا چاہیے اینڈ سو آن. آج اگر جنرل کیانی وہی راستہ اختیار کریں، ٹیک پیپل پاکستان کی عوام کو کانفیڈنس میں لیں، تو یہ بہت سے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. مگر اس کے لیے اب سامنے صاف آنا پڑے گا اور کہنا پڑے گا کھڑے ہو کے کہ ہمارے خیال میں ہمیں یہ کرنا چاہیے. سیٹھی صاحب یہاں دیر از اے ٹائم فار بریک. ناظرین بریک کے بعد جب واپس آئیں گے کچھ بہت اہم ہے جو آپ سیٹھی صاحب سے ہم نے ڈسکس کرنا ہے، یقیناً آپ کو بھی وہ دلچسپ لگے گا. کوئی آج بھی ایسی بات ہے جو کہ آپس کی بات ہے ابھی تک سامنے نہیں آئی. بریک کے بعد لائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.